اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال الحق في المصحف الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. برادران و خواہران ایمانی، 1446 ہجری کا رمضان المبارک آج شروع ہو رہا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ تمام حضار محترم اور ناظرین کرام کو رمضان مبارک اور رمضان کریم کہتا ہوں. آج 9 افراد ہمارے اردو زبان شریک ہوئے پہلے سپارے میں، اور 2 افراد ازبک ہمارے بھائی آئے جو نماز پڑھنے، اور 2 ہی ہمارے اہل سنت کے بھائی تشریف لائے جو شریک رہے تھے. تو گویا ٹوٹل اگر کیا جائے تو 14 افراد، 14 کیونکہ یہ مہد بھی آ گئے تو 14 افراد آج، بلکہ 15 افراد ہو گئے، ہمارے علیم بھی آ گئے. جی ہاں، تو 15 افراد بلکہ 16 افراد نے عہد بھی آ گئے. تو آج آدھا سپارہ میں نے اور آدھا سپارہ خلیفہ صاحب نے پڑھا، اور بچوں کو بھی ساتھ پڑھایا. بیسم بھی تھے، ضامن بھی تھے، اور قائم بھی تھے. تو 15 افراد پہلے دن سپارے میں تشریف لائے اور سپارہ ختم ہو گیا. اس سپارے کا ثواب بھی، اور آج کے درس کا ثواب بھی، اور جو ہم انشاءاللہ اینڈ میں فاتحہ پڑھیں گے اس کا ثواب بھی، اور آج کے افطار کا ثواب بھی ہم بھیجیں گے مرحوم و مغفور حاجی رحمت خان آف نور جمال اور حاجن راج بیگم، اور اسی طریقے سے راجن بیگم، اور اسی طریقے سے جی ہاں چودھری محمد عارف، چودھری محمد نواز اور ان کی اہلیہ، اور جناب چودھری ولایت حسین، جو ہمارے حاجی چودھری محمد رزاق گجر آف نور جمال کے بزرگ یعنی ماں باپ اور دونوں بھائی، اور اسی طریقے سے بھاوجیں، اور خاص طور پہ ان کے خسر معظم چودھری ریاض صاحب جو ابھی حال ہی میں فوت ہوئے ہیں. ہم ان کی ارواح کو، اور جتنے 15 لوگوں کے میں نے ذکر کیا ہے انکلوڈنگ ہمارے جو بھائی یہاں بیٹھے ہیں ازبک 2 بھائی، ان کے بھی مرحومین کو I will send this reward to my deceased, our deceased, and also deceased of our Uzbek brothers who are joining us today in iftar, namaz, and also in Dars Quran.
हमने ये तय किया है कि इंशाअल्लाह ठीक 4:30 बजे, आज पूरे 4:30 बजे हमने सिपारा शुरू कर दिया था अल्हम्दुलिल्लाह, और इसको हाफिज़ ज़ाहिर हुसैन नकवी साहब के ज़रिए लाइव किया जाएगा, और मेहदी खलीफा और कम्बर जैदी वगैरह के ज़रिए इसको लाइव भी किया जाएगा, यानी सिपारा भी लाइव होगा इंशाअल्लाह कल से। आज हमारे 2 अहले सुन्नत ने भी शिरकत की थी सिपारे के अंदर। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को रमज़ान की बरकतों से नवाज दे। हमने ये तय किया है कि ठीक 5:30 बजे, आज ज़रा देर हो गई क्योंकि टीवी को ऑन करते हुए और लाइव करते हुए थोड़ी ताख़ीर हुई। आइंदा ठीक 5:30 बजे से लेकर इंशाअल्लाह 6 बजे तक आधा घंटा दर्स होगा। आज के दर्स का जो उन्वान मैं शुरू कर रहा हूँ, आज फ़वाइद रमज़ान, और ये पहला दर्स है आज का। इसका दूसरा दर्स इंशाअल्लाह कल होगा। आज मगरिब की अज़ान तक, आज 6:02 पे मगरिब की अज़ान है, तो आज का हमारा दर्स तकरीबन 22 मिनट का होगा। आज के दर्स में जो मैंने तैयारी की है, आपके लिए 15 पॉइंट मैंने आज लिखे हैं। देखते हैं उन 15 पॉइंट्स में से कितने पॉइंट्स को आज हम बयान कर सकते हैं। यानी हम फ़वाइद गिनवाएंगे रमज़ान के। पहला फ़ायदा रमज़ान का ये है कि रमज़ान जितनी मर्तबा भी आप बोलेंगे, रा, मीम, वाद, अलिफ, नून, कितने हर्फ बनते हैं? ये 50 सवाब आपको सिर्फ रमज़ान कहने के हो जाएंगे और सुनने के भी, क्योंकि बावजूद अगर आप कुरान पढ़ें तो हर हर्फ के बदले में आपको 10 सवाब मिलते हैं, 10 नेकियां लिखी जाती हैं। अभी जो रमज़ान आपने सुना मुझसे, एक मरतबा, दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा, चौथी मरतबा, और अब ये 5वीं मरतबा रमज़ान कह रहा हूँ, यानी ये 50, 50, 50, 250 सवाब आपको भी मिल गया, 250 सवाब मुझे भी मिल गया। ये पहला फ़ायदा है रमज़ान अल मुबारक। और फिर ये तो आप जानते ही हैं कि रमज़ान खुद अल्लाह का नाम है। रमज़ान खुद अल्लाह का नाम है, इसीलिए हमारे इमाम ने फरमाया, ला तक़ूलू, ऐसे न कहो कि जा रमज़ान व ज़हब रमज़ान, रमज़ान आ गया और रमज़ान चला गया, ऐसे न कहो, बल्कि कहो जा शहर रमज़ान व ज़हब शहर रमज़ान, रमज़ान का महीना आ गया, रमज़ान का महीना चला गया, क्योंकि रमज़ान अल्लाह का नाम है। रमज़ान खुद, अगरचे आपको उन 99 नामों में से, ये जो इस कुरान में भी जिससे मैंने आज दौरा पढ़ाया, इसमें भी 99 नाम लिखे हुए हैं, जैसे हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, अर्रहमान अर्रहीम, अल मलिक, अल कुद्दूस, अस्सलाम, अल मुमिन, अल मुहैमिन, अल अज़ीज़, अल जब्बार, अल मुतकब्बिर, अल खालिक, अल बारी, अल मुसव्विर, अल गफ़ार, अल क़हार, अल वहाब, अल रज़्ज़ाक़, अल फ़त्ताह, अल अलीम, अल क़ाबिज़, अल बासित, अल ख़ाफ़िज़, अल राफ़िअ, अल मुइज़्ज़, अल मुज़िल, अल समीअ, अल बसीर, अल हकम, अल अदल, अल लतीफ़, अल ख़बीर, अल हलीम, अल अज़ीम, अल गफ़ूर, अल शकूर, अल अली, अल कबीर, अल हफ़ीज़, अल मुक़ीत, अल हसीब, अल जलील, अल करीम, अल रक़ीब, अल मुजीब, अल वासे, अल हकीम, अल वदूद, अल मजीद, अल बाइस, अल शाहिद। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान मुबारक हाजी साहब।
الحق الوکیل القوی المتین الولی الحمید المحصی المبدی المعید المحیی الممیت الحی القیوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاہر الباطن الوالی المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالک الملک ذو الجلال والاکرام المقسط الجامع الغنی المغنی المانع الضار النافع النور الہادی البدیع الباقی الوارث الرشید الصبور۔ یہ نام جو پہلے صفحے پہ لکھے ہوئے ہیں ان میں آپ کو رمضان نہیں ملے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نام 99 میں محدود نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نام تو بہت ہے، اور پھر 99 میں بھی محدود نہیں، اور 1000 لہجوں میں بھی 1000 زبانوں میں بھی محفوظ نہیں۔ ہزاروں زبانیں تو ایسی بھی ہوں گی کہ جو ہم جانتے بھی نہیں ہیں۔ 1000 زبان تو وہ ہے، 1000 لہجہ وہ ہے کہ جو فیملیئر ہے انسان اس لہجے کے ساتھ۔ 1000 لہجے کے ساتھ تو فیملیئر ہے، یعنی عام انسانوں کو پتہ ہے 1000 لہجے کا۔ 1000 ہا لہجے ہیں، 1000 ہا زبانیں ہیں۔ تو رمضان اللہ کا نام ہے۔ پہلا فائدہ جو آج ہم نے لے لیا، اب تک اس میں تقریباً 250 ہو گئے تھے اور اب 350 ہو گئے، 2 مرتبہ اور میں رمضان کہہ چکا ہوں۔ تو ثواب القاری والمستمع ثواب، یہ حدیث شریف ہے۔ پڑھنے والے کا، قرآن پڑھنے والے کا اور قرآن سننے والے کا ثواب برابر۔ یعنی آپ نے سنا 350 ثواب آپ کو مل گئے سننے کے، صرف لفظ رمضان کے، صرف لفظ رمضان کے، کیونکہ 5 حرف ہیں تو 5 میں سے ہر حرف کے بدلے میں 10 ملیں گے، باوضو جب آپ بیٹھے ہیں تو 50 ایک کے 350، اور اب کہتے کہتے ابھی پھر رمضان تو 2 مرتبہ ہو گیا، 450 ہو گیا۔ یعنی آپ ذرا غور فرمائیں کہ کس طرح بلک میں آپ کو رمضان میں ثواب ملتا ہے۔ یہ پہلا فائدہ آج ہم نے ذکر کیا آپ کی خدمت میں رمضان کا، اور کہتے کہتے ماشاءاللہ 500 ہو گئے۔ ایک دفعہ اور بھی تو رمضان آ گیا نا، بلکہ رمضان 2 مرتبہ آ گیا، 600 ہو گئے۔ 600 ثواب تو آپ لے چکے ہیں ابھی یہ چند منٹس کے اندر۔ میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 6 یا 7 منٹس میں یا 10 منٹس میں آپ کو 600 ثواب الحمدللہ آپ کے نام اعمال میں فرشتوں نے لکھ دی۔ کیونکہ اچھا اب یہ بات تو سمجھ آ گئی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یا مثلا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اگر 2 پوری آیتیں آپ پڑھ لیں، 2 ختم قرآن کا ثواب یہ بھی ہو گیا، 2 ختم قرآن ہو گئے اگر 2 آیتیں آپ نے پوری پڑھ لی۔ 2 آیتیں مثلا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، یہ ایک آیت ہے، یہ تیسرے قرآن کا ثواب بھی آپ کو مل گیا۔ یعنی آپ ذرا غور فرمائیں کہ رمضان کی کیا برکت ہے۔ 3 ختم قرآن اور 600 ثواب، 3 ختم قرآن کا ثواب اور پلس 600 ثواب اب تک آپ کو مل چکا۔ صرف آپ نے 3 آیتیں سنی، بلکہ پوری آیت سنیں گے تو پورا ختم قرآن کا ثواب ہوگا، ادھوری آیت سنیں گے تو ادھورے ختم قرآن کا ثواب ہوگا، اور 600 آپ کو
صرف لفظ رمضان اب کتنے ہو گئے؟ 650 ہو گئے۔ دیکھیے رمضان کتنا مبارک مہینہ ہے کہ 700 ثواب تو آپ کو مل بھی گئے۔ آج پہلے دن تھوڑے لوگ آئے، پہلے دن عموماً دورے میں کم لوگ آتے ہیں، مگر پھر بھی جی ہاں 15 آ چکے تھے اور 16واں وہ بچہ بھی آ گیا تھا، اور 17ویں ہمارے حاجی سلامت علی صاحب بھی آ گئے، اور ہمارے معراج بھائی بھی آ گئے، اور ریحان بھی آ گئے۔ 18 اور 19 جتنے حرف ہیں بسم اللہ کے، کتنے حرف ہیں؟ 19، اور 19 ہی شعلے ہیں جہنم کے۔ پہلے دن 10 منٹ کم 12 منٹ کم افطار تک جتنے حرف ہیں بسم اللہ کے اتنے بندے آ گئے درس قرآن۔ کم از کم یہ فعل خوب ہے اس اعتبار سے کہ انشاءاللہ پہلی رمضان سے ہی 19 کے 19 شعلے بجھ گئے جو آج درس قرآن میں اور سپارے میں شریک ہوئے۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں ایک فائدہ رمضان کا یہ بھی ہے کہ اس میں جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ لہذا آپ انشاءاللہ کوشش فرمائیں گے کہ ٹھیک 4:30 بجے آ جائیں گے تو 5:30 بجے تک سپارہ پڑھیں گے۔ آج پورا سپارہ ہم نے پڑھ لیا آپ کی دعاؤں سے۔ اس سپارے کا جو ثواب ہے وہ تو ہم نے ابھی کاؤنٹ ہی نہیں کیا۔ اس سپارے کا ثواب پہلی جو منزل بلکہ پہلا سپارہ آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں، پہلے سپارے کی علیم دیکھ لیں آپ ذرا قرآن میں کہ کتنی آیتیں ہیں۔ پہلے آیتیں دیکھ لیں، علی ظاہر 141 ہونی چاہیے۔ 141 ختم قرآن وہ ہو گئے، اور 3 یہ ہیں 144، 147، 3 یہ تھی، کتنی تھی؟ 3، 141 اور 3 144۔ جی ہاں یہ آپ نے اور اچھا، شاباش، 7 وہ بھی ہیں تو 7 کو بھی جمع کر لیں 144 میں تو کتنی ہو گئی؟ 151 ختم قرآن کا ثواب اور پلس 600، 151 ختم قرآن پلس 600۔ وہ جو رمضان ریپیٹ کیا تھا اب 700 ہو گیا۔ یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ رمضان کے دنوں میں اب ہمارے 20ویں طالب علم بھی آ گئے ماشاءاللہ۔ پہلے جو آئے تھے ان کا تو راشد زیدی صاحب پہلے تشریف لا چکے ہیں ماشاءاللہ، علیم زیدی بھی پہلے آ چکے ہیں، حاجی سلامت علی بھی آ گئے ہیں، اور ہمارے حافظ ظاہر حسین نقوی صاحب بھی آ چکے ہیں، زاہد حسین نقوی بھی آ چکے ہیں، اور حاجی چودھری محمد رضا گجر صاحب بھی آ چکے ہیں، اور اسی طریقے سے ایک اور بھی آ گئے۔ اب 21 ہو جائیں گے۔ جتنی میخیں ہیں مولا علی کی جنم گاہ پر 21 میخیں ہیں وہاں پر۔ یہ 21 توپوں کی جو سلامی ہوتی ہے دراصل میں سلامی وہ حسنین کے بابا کو ہے۔ ہمارے باسط میاں بھی آ گئے نا، تو دیکھیے ماشاءاللہ 19 وہ اور 21 ان سمیت ہو گئے۔
تو अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पहले दिन का दर्स अगरचे कामयाब नहीं, इसको मैं कामयाब तो बिल्कुल नहीं कहूँगा, मगर इतना ज़रूर कहूँगा कि 21 लोगों का भी दरस कुरान में अब्दुल गफूर भी आ गए तो 22 हो जाएंगे। जैसे ही अब्दुल गफूर भी अंदर आ जाएंगे, अच्छा 22 हो जाएंगे। और कुछ 2 बीवियां तो मेरे साथ आई हैं, 2 खवातीन, एक अच्छा 2 अच्छा, तो हमारी 2 बहनें और भी आ गई, तो 4 बहनें हो गई, तो ये 21 और 4 25 हो गए। और हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा ये 26 हो गए जी। वो तो उनको तो गिन लिया, इनको ये अकेले आए हैं तो अकेला ही गिनेंगे। चलिए, अल्लाह ताला इनके गदीरी भाई को भी ले आए, दौरे कुरान में भी, दरस कुरान में भी वली भी आ गए, तो कुल हो गए कितने? 27। दरस कुरान में 27 आ गए और दौरा कुरान में 19। तो ये दोनों 27 को पाकिस्तान बना था, 27 रमज़ान को ऐसे हुआ था ना जी हाँ। 14 अगस्त जो थी वो 27 थी। 14 के मानने वाले ने बनाया था, 14 के नाम पर बनाया था, 14 के नाम पर ही इंशाल्लाह चलेगा, 14 के नाम पे इंशाल्लाह बचेगा। हमारे वली भी आ गए हैं और हमारे मोहसिन रज़ा शाह जी वो भी आ गए माशाल्लाह। चलिए, तकरीबन इस वक्त हमारे यहाँ लोग हो गए 29, इस वक्त तक 29 लोग आ गए अल्लाह के, और फैज़ान भी आ गए। लीजिए 30 ही या इंशाल्लाह उम्मीद रखता हूँ 30 ही रोज़े होंगे इंशाल्लाह, और 30 ही सिपारे हैं। लीजिए, ये आज का कोई ये प्री प्लान कोई नहीं है, ये अगर आप गौर फरमाएं कब से गिनने लगेंगे आप, जब से मैंने बिस्मिल्लाह की थी वहाँ से आप देखें कि जो मैंने अर्ज़ किया था कि रमज़ान के 700 हो गए, तो अब रमज़ान के कितने हो गए? 800 सवाब तो हो गए रमज़ान कहने के, रमज़ान कहने के टोटल हो गए 1000 सवाब। चलिए, आज के दरस कुरान में, पहले दरस कुरान में ये मरहूम मग़फ़ूर हाजी रहमत ख़ान और हाजन राज बेगम की रूह, और इसी तरीके से हाजी मोहम्मद नवाज़ और हाजी मोहम्मद आरिफ दोनों का हज किया हुआ है, और इसी तरीके से हाजन मिसेस मोहम्मद नवाज़, चौधरी मोहम्मद नवाज़, और इसी तरीके से हमारे चौधरी विलायत सर, वो भी इंशाल्लाह हाजी या सवाल भी हैं। तो ये इन हस्तियों को जो हमने आज का सवाब पहुंचाया है, और जितने नाम मैंने लिए इन सब के मरहूम हैं। ज़ाहिर है कि हाजी चौधरी मोहम्मद रज़ा गुजर साहब आज के हमारे इफ्तार के बानी हैं और दरस कुरान के बानी हैं, और जो हमारे शुरका हैं माशाअल्लाह 30 शुरका हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं, लेडीज़ और जेंट्स मिला के, और 30 ही सिपारे हैं और 30 ही रोज़े होंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि 29 के आपने 2-3 कर लिए हैं, तो अब हम 30 ही करेंगे इंशाअल्लाह, 30 रोज़े होंगे। तो आज का हमारा ये, इसको हम कहते हैं फाल तफाउल। ये इस बच्चे का नाम मुझे पता नहीं, ये जो सादात का बच्चा है शायद, ये जो अभी नीचे गया, नहीं, एक और बच्चा वो अंदर, वो अभी जो बच्चा गया है कलब अब्बास। देखिए मेरा फिर भी हाफजा भी देख ले मेरा। जी हाँ, कलब अब्बास के लिए भी दुआ हो गई, तकरीबन मिसेज़ राशिद जहरी साहिबा के लिए भी दुआ हो गई, और मिसेज़
हाजी आफनूर जमाल के लिए भी दुआ हो गई, और बाकी जो उनकी मिसेस के लिए दुआ करेंगे कि जो आएंगी, जो यहाँ आएंगी, या मैं दुआ कर ही देता हूँ, चलिए कोई बात नहीं, मैं बुखल नहीं करता। जितने भी आए हैं सबके बेगमात के लिए भी दुआ करता हूँ, सबके बच्चों के लिए भी दुआ करता हूँ, सबके मरहूमीन की मग़फ़िरत की भी दुआ करता हूँ। एक मरतबा हम सूरह मुबारक फातिहा पढ़ेंगे, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास। आज के बानियान दर्स, बानियान इफ्तार के मरहूमीन के लिए, और आज के जो 30 अफराद हमारे शरीक हुए हैं पहले दर्स से कुरान में, इन 30 अफराद के मरहूमीन के लिए। बल्कि बोलते बोलते 31 हो गए, सखी हुसैन शाह भी आ गए हैं, इनके और इनकी बेगम साहबा की भी जो मरहूमीन हैं उनके लिए भी मैं दुआ कर देता हूँ। तो कबल इसके कि हम फातिहा पढ़ें, 32 दांत अल्लाह ने दिए हैं, और आज 32 ही लोग, और 32 ही जुमले, 32 विजडम के जुमले जन्नत के दरवाज़ों पर लिखे हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहदुल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। एक बहन के बारे में शक है कि वो आई है या नहीं आई। अगर वो बहन न भी हों तो भी हमारे प्रोफेसर राजा हसन रज़ा साहब तशरीफ़ ले आए हैं, फिर भी 32 बन जाएंगे कि जितने जुमले लिखे हुए हैं विज़डम के जन्नत के दरवाज़ों पर, और जितने दांत अल्लाह ने इंसान को दिए हैं, जिनको सिक्योरिटी गार्ड बनाया है ज़बान का, और ये कमबख्त इन सिक्योरिटी गार्डों से भी निकल आती है। तो आज का दर्स यहाँ ख़त्म हुआ। आज माशाल्लाह 147, और फिर जो 7 और सूरह इखलास के भी उनको गिन लीजिएगा, तो फिर अब आप अंदाज़ा ख़ुद लगा लें, 150 से ज़्यादा। और ख़त्म होते होते हमारे आगा मौलाना मुख्तार हुसैन सक़फ़ी भी आ गए हैं। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे, इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। किबला की से सलामती के लिए बुलंद कर सलवात।